الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستوں ماہ ذی‌الحج کی 18 تاریخ کو اسلامی تاریخ کا ایک اہم واقعہ پیش آیا تھا جس پر پورا عالم اسلام سوگوار رہا اور اس کے بعد امت میں ایسا انتشار پھیلا کہ آج تک امت پھر یکجا نہیں ہو سکی. وہ واقعہ امیر المومنین داماد پیغمبر حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ہے. اس مناسبت سے تقریباً ممبر پر آواز لگتی ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو بیان کیا جاتا ہے، ان کے فضائل اور مناقب بیان کیے جاتے ہیں مختلف انداز سے، اور یہ آج سے نہیں بلکہ صدیوں سے چلا رہا ہے. مگر آج کل الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے تو بہت ساری عجیب و غریب چیزیں سامنے آتی ہیں، کچھ ایسی روایات بھی جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، کچھ ایسی باتیں جن کا سر پیر نہیں ہوتا، کچھ تعریفی الفاظ اور کلمات بھی نظر آ جاتے ہیں تو کچھ تنقیدی باتیں بھی سامنے آتی ہیں. اسی مناسبت سے مختصر سے وقت میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت اور منقبت پر چند جملے عرض کروں گا آپ کی خدمت میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وہ خوش قسمت اور سعادت مند انسان ہیں جن کو خاندانی شرافت ملی ہے اور اعلیٰ خاندان ملا ہے. ہمارے ہاں بھی جب کوئی اہم بات ہوتی ہے، مثلاً کوئی رشتے کی بات چل رہی ہے، تو پہلے پوچھتے ہیں کہ تعلق کس خاندان سے ہے، خاندان کو دیکھتے ہیں، اور کسی کے خاندان کو دیکھ کر ہی اس کی شرافت کا اندازہ لگایا جاتا ہے. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کسی عام خاندان سے تعلق نہیں رکھتے، بلکہ خاندان اور قومیت ان کی قریش ہی ہے.
और उनका सिलसिला नसब पाँचवीं पुश्त में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा मिलता है बाप की तरफ से, और माँ की तरफ से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, जो नानी है उनकी, हज़रत उस्मान की नानी, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला की सगी बहन है। तो दादा की तरफ से भी, बाप की तरफ से भी और माँ की तरफ से भी उनको ख़ानदानी शर्फ हासिल है, एक आला ख़ानदान के साथ उनका ताल्लुक है। दूसरी बात ये कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये भी शर्फ हासिल है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक किसी इंसान को हासिल नहीं हो सका। एक ऐसा शर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक किसी इंसान को ये शर्फ हासिल नहीं हो सका जो सिर्फ़ हज़रत उस्मान को हासिल है। एक रिवायत में आता है कि हज़रत अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया हज़रत उस्मान की फ़ज़ीलत क्या है, तो हज़रत अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि उस्मान को ऐसी फ़ज़ीलत हासिल है जो किसी इंसान को हासिल नहीं, और वो ये कि उस्मान को आसमानों में फ़रिश्ते ज़ुन्नूरैन के लक़ब से याद करते हैं। किसी नबी की दो बेटियां कभी भी किसी के निकाह में नहीं आई, एक इस ज़मीन पर, इस धरती पर उस्मान की ज़ात है जिसके निकाह में एक के बाद दूसरी दो बेटियां उनके निकाह में आई। और सबसे बड़ी बात यह है कि दामाद तो लोगों के होते हैं, बेटियों के रिश्ते तो लोग किया करते हैं, लेकिन दामाद ऐसा जो अपने ससुर का कलेजा ठंडा कर दे बहुत कम होते हैं। जिससे ससुर की आंखें ठंडी हों ऐसे दामाद बहुत कम किसी को मिला करते हैं। ये शराफत भी उस्मान को हासिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्त जिगर हज़रत रुकैया का निकाह हज़रत उस्मान गनी के साथ फरमाया मदीना मुनव्वरा में। हिजरत का दूसरा साल था कि ग़ज़वा बदर का वाक़िया पेश आया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बदर के मैदान में हैं, सारे सहाबा वहाँ पर मौजूद हैं, मुहाजरीन भी हैं, अनसार भी हैं, 313 की जमात वहाँ पर मौजूद है, लेकिन उसमें उस्मान शामिल नहीं है। और वो शामिल क्यों नहीं कि हज़रत उस्मान की ज़ौजा इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर हज़रत रुकैया बीमार थी। आपने फरमाया उस्मान हम तो जा रहे हैं लेकिन तुमने आना नहीं हमारे साथ, बल्कि यहाँ रहकर रुकैया की तीमारदारी करनी है, मेरी लख्त जिगर का ख्याल रखना है। चुनांचे हज़रत उस्मान को रोक दिया गया और फिर साथ हज़रत उस्मान के साथ बतौर मुआविन के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद के बेटे उसामा को भी वहीं पर छोड़ दिया कि उसामा तुमने खिदमत करनी है घर में। उसामा बिन ज़ैद भी खिदमत के लिए मदीना में, हज़रत उस्मान गनी भी मदीना में हज़रत रुकैया की तीमारदारी करने के लिए। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर की तरफ तशरीफ़ ले गए। रमज़ान का महीना है, गर्मी का मौसम है, 18 रमज़ान को बदर के मैदान में फतह हासिल हुई, फिर वहाँ से वापसी होती है। 19 रमज़ान रास्ते में गुजरा, रमज़ान की 20 तारीख थी कि मदीना मुनव्वरा के करीब पहुँचे अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनांचे हज़रत ज़ैद को भेजा गया कि जाओ जाकर मदीने वालों को खुशखबरी सुनाओ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अजीम फतह अता फरमाई है, 70 कुफार मारे गए, 70 को कैदी बनाकर बांध कर अपने साथ ला रहे हैं। हज़रत ज़ैद खुशखबरी सुनाने के लिए दौड़कर मदीने पहले पहुंचते हैं, लश्कर पीछे आ रहा है। जब हज़रत उसामा को पता चला कि लश्कर नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब आ चुका है, तो हज़रत उसामा भी
دوڑ کر اس طرف چلے اللہ کے محبوب کے پاس جا پہنچے اللہ کے رسول نے دیکھا اسامہ کا چہرہ اترا ہوا ہے آنکھوں میں آنسو ہیں آپ نے پوچھا اسامہ جلدی سے بتاؤ میری رقیہ کا کیا حال ہے حضرت اسامہ رو کر عرض کرتے ہیں محبوب رقیہ کا انتقال ہو گیا ہم ان کی تدفین میں مشغول تھے بقیع کے اندر کہ ہم نے تکبیر کی آواز سنی پتہ چلا آپ تشریف لا رہے ہیں تو میں آپ کے پاس پہنچ گیا حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف نہیں لے گئے گھر تشریف نہیں لے گئے سیدھا قبرستان پہنچے بقیع میں پہنچے حضرت رقیہ کی قبر پہ کھڑے ہوئے حضرت عثمان نے عرض کیا کچھ لوگوں نے عرض کیا حضور ابھی ہم نے مٹی ڈالی ہے اجازت ہو تو دوبارہ کھول دیتے ہیں حضرت رقیہ کا اگر دیدار کرنا ہے اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ نہیں بیٹی رقیہ اب تیری اور میری ملاقات اب یہاں نہیں ہوگی بلکہ میدان حشر میں ہوگی چنانچہ اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر غمگین رہتے پریشان رہتے خیالوں میں کھوئے رہتے تھے اللہ کے محبوب نے اپنے عثمان کو اس حال میں دیکھا تو بلا کر پوچھا عثمان میں پریشان دیکھتا ہوں تمہیں میں تمہیں غمگین دیکھتا ہوں کیا وجہ ہے اتنے پریشان کیوں نظر آتے ہو عرض کرتے ہیں آقا ایک نسبت تھی ایک تعلق تھا ایک نسبت تھی ایک رشتہ تھا میں آپ کا داماد کہلاتا تھا آپ کی لخت جگر میرے گھر میں تھی برکتیں میرے گھر میں تھیں وہ چلی گئی وہ نسبت باقی نہیں رہی اس لیے پریشان ہوتا ہوں اللہ کے محبوب نے فرمایا عثمان پریشان ہونے کی ضرورت نہیں میری دوسری بیٹی ام کلثوم موجود ہے میں اس کا تم سے نکاح کر دیتا ہوں اتنا خوش کیا تھا عثمان نے کلیجہ ٹھنڈا کیا تھا کہ اللہ کے محبوب نے دوسری بیٹی نکاح میں دے دی اور پھر جب کچھ عرصہ بعد حضرت ام کلثوم کی وفات ہوتی ہے تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر عثمان کو غمزدہ دیکھ کر فرماتی ہیں عثمان اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی تو یکے بعد دیگرے سارے تیرے نکاح میں دے دیتا یہاں پر ایک بات اور بھی عرض کروں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کام بھی کرتے ہیں بعد از نبوت وہ اپنی طرف سے نہیں کرتے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى حکم کہاں سے آتا ہے رب کی طرف سے آتا ہے تو کہنا پڑے گا کہ ام کلثوم کے حضرت عثمان کے ساتھ نکاح کا فیصلہ اللہ کے محبوب کا نہیں بلکہ عرش والے کا تھا حکم اوپر سے آیا تعمیل نیچے زمین پر ہوئی ہے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ ان کے نکاح میں اللہ کے محبوب کی دو بیٹیاں آئیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بھی فضیلت حاصل ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو مال دیا تھا مال برا تو نہیں ہے لیکن پسندیدہ چیز بھی نہیں ہے اللہ رب العزت جس کو چاہتی ہیں زیادہ دیتی ہیں جس کو چاہتے ہیں کم دیتی ہیں جس کو زیادہ ملتا ہے تو بھی امتحان کے لیے جس کو کم ملتا ہے تو بھی امتحان ہوتا ہے جس کو ملا ہے وہ کیا کرتا ہے جس کو نہیں دیا وہ کیا کرتا ہے اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں لِنَفْتِنَكُمْ فِيهِ تاکہ اس میں تمہیں آزمایا جائے اس لیے دیا جاتا ہے تو حضرت عثمان کو اللہ نے مال دیا خوب نوازا گیا لیکن خرچ کیسے ہوا حدیث شریف میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ارشاد فرمایا کہ لوگوں مسجد بنی تھی نماز کے لیے نمازی یہاں پر آتے تھے میرے ساتھ نماز پڑھتے تھے تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور مسجد کا صحن اپنی تنگی کا شکوہ کر رہا ہے مسجد تنگ ہوتی جا رہی ہے نمازیوں کی تعداد زیادہ ہے مسجد میں سارے نہیں سما سکتے لہذا چندے کی ضرورت ہے حصہ زمین کا مزید خرید کر مسجد میں شامل کرنا چاہتے ہیں کون ہے جو مسجد کی توسیع کے لیے تعاون کرے حضرت عثمان کھڑے ہو جاتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چندے کی ضرورت نہیں جتنا ٹکڑا زمین کا چاہیے عثمان حاضر ہے خرید کر وقف کرتا ہوں بہت بڑی سعادت ہے
आज 5 रुपए देकर मस्जिद में कितना खुश होते हैं कि अल्लाह के नाम पे दे दिए, मस्जिद में हिस्सा शामिल कर दिया। और ये मस्जिद आम मस्जिद नहीं बल्कि मस्जिद नबवी है, जहाँ पर एक नमाज हज़ारों नमाजों में बदल जाती है सवाब के एतबार से। उसका पहला हिस्सा, सबसे पहला टुकड़ा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जेब की रकम से ख़रीद चुके थे। जब तौसी का वक्त आया, वसत की ज़रूरत थी मस्जिद में, तो जो ख़र्चा हुआ हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जेब से अदा फरमाया। ये अब जो मस्जिद नबी बनी हुई है, जहाँ पर इमाम साहब नमाज पढ़ाते हैं अब, और जहाँ से गुज़र कर लोग जाते हैं सलाम करने के लिए, बाबू सलाम से दाखिल होती हैं, बाबू सलाम से लेकर और बाबुल बकी तक, ये जो टुकड़ा है ना अगला हिस्सा, ये सारा हज़रत उस्मान गनी का ख़रीदा हुआ है। ये उन्होंने अपने दौर में, दौर हुकूमत में, अपने दौर खिलाफत में अगला हिस्सा इजाफ़ा किया था अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपील पर। जो आपने इजाफ़ा किया वो दूसरी तरफ से था, ये अगला हिस्सा आपने दौर खिलाफत में इजाफ़ा किया है। तो आप देखें अगला हिस्सा हज़रत उस्मान का, उससे पीछे रियाजुल जन्ना, उससे पीछे हज़रत उस्मान का ख़रीदा हुआ टुकड़ा। मेरी बात समझ नहीं आई, जन्नत रियाजुल जन्ना क्या है? अल्लाह के महबूब ने फरमाया था ना, मा बैन बैती व मिंबरी रौदतुन मिन रियाज़िल जन्ना, कि मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान का जो टुकड़ा है ये जन्नत के बागों में से बाग है, और उसी बाग में ही आप आराम फरमा रहे हैं। तो ये सिर्फ फरमाया नहीं गया बल्कि हकीकी जन्नत है। जब वो खजूर का तना रो रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोश कराया और उससे पूछा था, बताओ अगर चाहते हो दुनिया में दोबारा सरसब्ज हो जाओ, दुआ करता हूँ तेरे लिए दोबारा दरख्त बन जाओगे, तुझ पर खजूरें लगेगी, जब तक अल्लाह चाहेंगे तो बाकी रहेगा, और अगर कहो तो फिर दुआ करता हूँ तुम्हें जन्नत में लगा दिया जाए और वहाँ पर तेरा फल हमेशा होगा और जन्नत ही खाएँगे। तो उस खजूर के तने ने कहा था, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर दुआ ही करनी है तो दुनिया की ज़िंदगी तो वैसे ही आर्जी है, फिर जन्नत की दुआ कर लीजिए। जन्नत में सरसब्ज होना चाहता हूँ ताकि मेरा फल वहाँ पर मुत्तकीन खाएँ, मुकर्रबीन खाएँ, अल्लाह के वली खाएँ। तो फिर आपने क्या किया था, याद होगा आपको कि आपने वहीं पर हज़रत जिब्रील से नहीं कहा कि इसको ले जाओ जन्नत, हज़रत मीकाईल से नहीं फरमाया कि फरिश्तों को भेजो इसको उठा कर ले जाएँ जन्नत में लगेगा, नहीं, आपने फरमाया कि मेरे मिंबर के नीचे इसको दफन कर दो। आपने साबित कर दिया कि जो यहाँ दफन होता है निकलता जन्नत में है। तो ये हकीकी जन्नत है। अब जो जन्नत है, जो जन्नत का बाग है, देखा जाए तो उस बाग के किनारे उस्मान के हैं, बाग के किनारे उस्मान के हैं। आगे इजाफा हुआ तो भी उस्मान की तरफ से, पीछे इजाफा हुआ तो भी उस्मान की तरफ से, दरमियान में जन्नत है, जन्नत के किनारे उस्मान है। अल्लाह ने माल दिया और खर्च भी कैसे हुआ, अल्लाह के महबूब ऐलान कर रहे हैं, लोगों मेरे साथ मुहाजरीन आए हैं गुरबत के मारे, उनके पास कुछ नहीं, न कोई कारोबार है, न उनके पास सरमाया, यहाँ पर मीठे पानी का एक कुआँ है जो कि यहूदी की मिल्कियत में है, वो पानी कीमतन देता है, बेचता है, लेकिन कीमत ज़्यादा रखी है। मेरे गरीब सहाबा पानी खरीद नहीं सकते, कौन है जो उसका एक हिस्सा खरीद कर वक्फ कर दे। उसके लिए जन्नत की बशारत और खुशखबरी सुनाता हूँ। हज़रत उस्मान खड़े हो गए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो बेचना चाहता है तो मैं ख़रीद लेता हूँ। हज़रत उस्मान चले गए, उससे बात की, उसने कहा आधा बेचूंगा, पूरा नहीं, आधा बेचूंगा। आधे से मुराद क्या, यानी एक दिन बारी आपकी होगी, एक दिन मेरी होगी। उसने सोचा था एक दिन उस्मान का होगा तो ये बेचेगा, पैसे कमाएगा, एक दिन मेरी बारी होगी तो मैं बेचूंगा। शेख यूसुफ़ के जूते लगते हैं ना, तो वहाँ भी बारियाँ हैं ना, एक दिन जूते वो मारेंगे, दूसरे दिन जूते वो मारेंगे, उस दिन की कमाई उनकी होगी, उस दिन की कमाई उनकी होगी। अकीदे भी वैसे बन गए हमारे। तो बाहर तौर आधा कुआँ बेच दिया हज़रत उस्मान ने, बेचना थोड़ा ही था,
उन्होंने मुसलमानों में ऐलान करा दिया कि एक दिन बारी मेरी है, लिहाजा जो मेरी बारी है जितना चाहे पानी ले जाओ। यहूदी ने देखा कि जो दिन उस्मान की बारी का है सारे लोग पानी भर लेते हैं, जब उसकी बारी आती है ख़रीदने के लिए कोई नहीं आता, परेशान हो गया। तो उसने कहा बेहतर यह है कि इससे भी पैसे ले लूँ और बेच दूँ सारा। चुनाचे उसने कहा उस्मान ये बाकी आधा इससे जो बचा है ना मेरा ये भी ख़रीद लो। फरमाया ठीक है बताओ कितनी कीमत है। इतनी कीमत है, कीमत अदा कर दी उस्मान ने, कुआं ख़रीद लिया। आए अल्लाह के महबूब की खिदमत में, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा कुआं ख़रीद लिया है और मेरी तरफ से उम्मत के लिए वक्फ़ है। हम भी वक्फ़ करते हैं चीज़ें, मुसल्ला वक्फ़ कर दिया, कोई नुस्खा किताब का ला कर वक्फ़ कर दिया, रख दिया मस्जिद के अंदर। लेकिन उस्मान ने भी वक्फ़ किया है, पता है उस्मान का वक्फ़ कैसा था। आज 14 सदियां गुजर चुकी हैं, 1400 साल गुजर चुके हैं, कुआं आज भी मौजूद है, उसके पास बाग है, बाग सैराब होता है उस कुएं से, आज भी वहाँ सब्जी लगती है, आज भी कुएं का नाम भी बेरे उस्मान है, बाग का नाम भी उस्मान के नाम पे है। मज़े की बात और है कि वो बाग भी उस्मान के नाम पे, कुआं भी उस्मान के नाम पे है, और उस बाग के लिए चूंकि कुएं से पानी अब वहाँ पर वाटर पंप लगाया गया, बोरिंग लगाया गया, मोटर लगाई गई है, और उसके लिए बिजली चाहिए तो वहाँ पर बिजली पहुँचाई गई, जो मीटर लगा हुआ है बिजली का वो मीटर भी उस्मान के नाम पे है, और उस बाग की जो कमाई है, जो सब्जी बिकती है, वो सारी सब्जी की जो कमाई है वो बैंक में जमा होती है, बैंक अकाउंट भी उस्मान के नाम पे है, और फिर उसी से वो सारी रकम आज भी मस्जिद नबवी में खर्च हो रही है। ऐसा वक्फ किया उन्होंने, अल्लाह ने ऐसा कबूल फरमाया, आज तक वो जारी है सिलसिला उनका। अल्लाह ने माल दिया तो खर्च भी ऐसा किया। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज ईद के लिए तशरीफ़ ले जा रहे हैं, अज़वाज मुतहरात में से किसी ने अर्ज़ किया कि आप तो ईदगाह की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे हैं और पीछे मदीने के यतीम आएंगे, बेवाएँ आएंगी, गरीब आएंगे, फ़कीर आएंगे, और घर में तो कुछ नहीं हमारे पास, न देने के लिए न खिलाने के लिए, कुछ तो आप दे दें ताकि आने वालों को हम दे सकें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरे पास देने के लिए इस वक्त कुछ मौजूद नहीं है। चुनाचे आप तशरीफ़ ले गए, ईद नमाज अदा फरमाई, यकीनन सहाबा कराम से मुलाकात हुई, गुफ्तगू होती होगी नमाज के बाद। कुछ देर के बाद वापस तशरीफ़ लाए, जब वापस तशरीफ़ लाए देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात के यहाँ दस्तरखान लगे हुए हैं, यतीम आ रहे हैं, बच्चे वहाँ पर खा रहे हैं, बेवाएँ हैं बैठी हैं खा रही हैं, कोई कपड़े लेकर जा रहा है, कोई खजूरें लेकर जा रहा है, कोई सत्तू लेकर जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर पूछा, भाई तुमने तो कहा था कुछ नहीं है, अब दस्तरखान लगे हुए हैं और ये सब कुछ कहाँ से आया। उन्होंने अर्ज़ किया, आप जब ईद की नमाज पर तशरीफ़ ले गए, हज़रत उस्मान आए और हर ज़ौजा मोहतरमा के हुजरे के दरवाजे पर एक ऊँट सामान से लदा हुआ पहुँचा दिया। अल्लाह के महबूब ने आसमान की तरफ देखा, अब बताएं उस वक्त क्या जज्बात होंगे, क्या अंदर की कैफियत होगी। अल्लाह के महबूब ने आसमान की तरफ देखकर फरमाया, मेरे परवरदिगार उस्मान से मैं राज़ी हूँ, आप भी राज़ी हो जाएं। बहुत बड़ी बात है, ये सआदत मिली है हज़रत उस्मान गनी को, और कई मरतबा अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि मैं उस्मान से राज़ी हूँ, अल्लाह उस्मान से राज़ी हो जा। ग़ज़वे तबूक के मौका पर इतना माल दिया, इतना माल दिया, ढेर लगा दिया आपके सामने, कि उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दिरहम व दिनानीर जो आपके सामने डाले हुए थे एक हाथ से उठाकर दूसरे पे डालते हैं, दूसरे से पहले पे डालते हैं, और झूम झूम कर कहते हैं मा ज़र्रा उस्मान मा अमिला बाद हाज़ल यौम, आज के बाद उस्मान जो भी करता रहे इसे कोई अमल नुकसान नहीं पहुँचाएगा। इतना खुश हुए अल्लाह के महबूब, और ये उस्मान ही है, ये फजीलत भी उनको हासिल है कि बैत रिजवान के मौका पर जब सहाबा बैत कर रहे थे, हज़रत उस्मान मक्का में थे, झूठी खबर फैला दी गई थी कि शहीद कर दिए गए, वहाँ मौजूद नहीं थे, सब की तरफ से जब बैत हो रही थी अल्लाह के महबूब के हाथ पर, एक एक आकर हाथ रखता है बैत कर रहा है, जब सब बैत कर चुके
अल्लाह के महबूब ने फरमाया, लोगो सारे बैत कर चुके हो, आज उस्मान मौजूद नहीं है, अगर उस्मान होता तो वो भी बैत करता, तो लिहाजा लोगो देख लो ये हाथ उस्मान का हाथ है, ये हाथ मेरा हाथ है, मैं उस्मान की तरफ से बैत कर रहा हूँ। अल्लाह के महबूब ने अपने हाथ को दूसरे हाथ पर रखा, अपने हाथ को अल्लाह के महबूब ने उस्मान का हाथ करार देते हुए अपने हाथ पर रखा, तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत भी जोश में आ गई। महबूब आप क्या कर रहे हैं, उस्मान आपको प्यारा है, आपको प्यारा है तो हमें भी महबूब है, महबूब नीचे आपका हाथ है, ऊपर उस्मान का हाथ है, तो अल्लाह ने फरमाया आज की इस बैत में मैं खुद खुदा भी शरीक होता हूं, यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, नीचे नबी का हाथ है, ऊपर उस्मान का हाथ है, ऊपर अल्लाह का हाथ है। ये फजीलत सिर्फ उस्मान को हासिल है। तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत भी ज़िलहज की 18 तारीख को हुई, 82 साल की उम्र में, जवान नहीं थे, बुढ़ापा था, लेकिन हम भूल जाते हैं, जब हम तारीख़ को देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें भूल जाते हैं कि बुढ़ापे में भी 80 साल की उम्र में, हमारे यहाँ 80 साल का देख लें क्या कैफियत होती है, तो 80 साल के बूढ़े हैं लेकिन जज्बा जवान है, अंदर से जवान है, जज्बा जिहाद उनका जवान है। अमीर मुआविया को ख़त लिखती है, जो गवर्नर है शाम के, अमीर मुआविया को लिखते हैं कि मुआविया सुना है कि दुश्मन बहरी रास्तों से हमारे मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, यूरोपियन लोग कश्तियों के ज़रिए से समंदर में आते हैं और आकर हमले करते हैं, शबखू मारते हैं और मुसलमानों के इलाकों में लूट मार करके चले जाते हैं, लिहाजा मुआविया अगला साल पूरा होने से पहले पहले मैं तुमसे बहरी फौज तैयार मांगता हूँ, बहरी बहरिया के अंदर, समंदर के अंदर हमारे पास भी वसायल होने चाहिए। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुक्म पर हजरत अमीर मुआविया ने काम शुरू किया, बहरी बेड़े तैयार कराए गए, बहरी कश्तियाँ तैयार कराई गईं। जब साल पूरा हुआ तो समंदर में 1400 बहरी जहाज तैरते नजर आ रहे थे, ये जज्बा था उनके अंदर, 82 साल की उम्र में भी जवान नजर आते थे। और सबसे ज्यादा जो सल्तनत को वसअत मिली है वो हजरत उस्मान के दौर में मिली है। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला जब शहीद होते हैं तो इस्लामी सल्तनत का कुल रकबा 22 लाख मुरब्बा मील था, और जब हजरत उस्मान की शहादत होती है तो हजरत उस्मान 44 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान थे, 44 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत थी उनका और उनका झंडा लहरा रहा था। तो हजरत उस्मान मकाम भी देखें, रिवायात में आता है कि जब मुहासरा किया हुआ था बागियों ने, तो मुहासरे के दौरान क्योंकि पानी भी बंद, खाना भी बंद, अंदर कोई चीज़ नहीं जा सकती, हजरत उस्मान बस सारा दिन उनके सामने है कुरान, बस तिलावत जारी है। जब जवानी थी तो हाफिज़े कुरान थे, जब खिलाफत मिली तो नाशरे कुरान थे, जब शहादत हुई तो फिर तिलावत कुरान की हो रही थी। तो इस दौरान ख्वाब देखते हैं, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, आपने फरमाया उस्मान अगर कहो तो मैं दुआ कर लेता हूँ, आपके दुश्मन हलाक हो जाएंगे, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करेंगे, आपको मज़ीद ज़िंदगी अता करेंगे और खिलाफत का निज़ाम आप चलाते रहें। हजरत उस्मान अर्ज़ करती हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़ा हो गया हूँ, कमर झुक गई है, बाल सफ़ेद हो गए, हड्डियाँ कमज़ोर हो गई, अब खिलाफत का बार मुझसे नहीं उठाया जाता, अब इतनी बड़ी जिम्मेदारियां मुझसे नहीं निभाई जाती, बस अब थक चुका हूँ। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उस्मान अगर कहो तो फिर मैं दुआ कर लेता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें शहादत अता फरमाकर हमारे पास ले आए। तो आपने फरमाया बस यही दुआई कर दीजिए। ये मुहासरे के दौरान ख्वाब देखा। उसके बाद जिस दिन शहादत होनी है उस दिन भूखे प्यासे एक दिन के नहीं 40 दिनों के कुरान पाक की तिलावत हो रही है,
تلاوت کرتے کرتے نڈھال تھے بھوک اور پیاس کی وجہ سے، غشی سی آ گئی، گر گئے، آنکھ لگ گئی، خواب دیکھا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں، عثمان روزہ ہے نا، کیونکہ کھانے پینے کو کچھ نہیں تھا، بس نیت سے ہی روزہ رکھا اور نیت سے ہی روزہ کھول لیا، افطار کر لیا۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جی روزے سے ہوں، روزہ رکھ لیا تھا، روزے کی نیت کر لی تھی۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا، عثمان فکر نہ کرو، روزے کی نیت تم نے کر لی ہے نا، تو افطار ہی ہمارے پاس کرنا، آج افطار ہمارے پاس کرنا، دسترخوان ہم لگائیں گے۔ حضرت عثمان کی آنکھ کھل گئی، جب آنکھ کھلی تو فوراً اپنی زوجہ کو آواز دی، دو بیویاں تھیں اس وقت حضرت عثمان کی، ایک ام البنین اور ایک نائلہ، یہ دو بیویاں اس وقت موجود تھیں آپ کی۔ تو آپ نے حضرت نائلہ کو آواز دی اور فرمایا کہ نائلہ، تم نے میرے لیے پاجامہ سلوایا تھا، کیونکہ عرب میں تہبند کا دستور اور رواج تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساری زندگی تہبند استعمال فرمایا اور تہبند ہی باندھا کرتے تھے، حضرت عثمان بھی تہبند استعمال کرتے تھے، لیکن اس وقت فرمایا کہ حضرت نائلہ سے کہ نائلہ، تم نے میرے لیے پاجامہ سلوایا تھا۔ عرض کرتی ہیں، جی وہ پڑا ہے۔ فرمایا لے آؤ۔ وہ حیا کا پیکر، حیا کے پیکر، ایسی حیا، حدیث شریف میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور اس حال میں بیٹھے ہوئے ہیں، بلا تکلف، ٹانگیں مبارک پھیلی ہوئی ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، اور آپ کی مبارک پنڈلیوں سے کپڑا چادر ہٹی ہوئی ہے، لیٹے ہوئے ہیں۔ ابو بکر صدیق آئے، آواز دی، آ سکتا ہوں، اجازت ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں آ جاؤ۔ آ گئے، آ کر بیٹھ گئے، آپ اسی طرح لیٹے رہے بغیر کسی تکلف کے، ان کو دعوت دے دی۔ حضرت عمر آ گئے، انہوں نے آواز دی، میں اندر آ سکتا ہوں؟ فرمایا کہ ہاں آ جاؤ۔ آپ اسی حالت میں تھے، وہ آ کر سلام کر کے بیٹھ گئے۔ کچھ دیر گزری، حضرت عثمان کی آواز آئی، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ فرمایا ٹھہر جاؤ۔ اٹھ کر بیٹھ گئے، مبارک پنڈلیوں پر پردہ کپڑا اپنا ڈال دیا، فرمایا کہ عثمان آ جاؤ۔ آ کر عثمان سلام کر کے بیٹھ گئے۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عجیب سی بات ہے، ابو بکر آئے آپ جس طرح تھے ویسے ہی لیٹے رہے آرام سے، عمر آئے تو آپ جس حال میں تھے اسی طرح لیٹے رہے آرام فرماتے رہے، عثمان آئے تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے، کپڑے کو ٹھیک کر لیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے محبوب نے فرمایا مسکرا کر کہ اے پوچھنے والے، میں اس عثمان سے حیا کیوں نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ وہ حیا کا پیکر اپنی زوجہ حضرت نائلہ سے فرماتے ہیں، میرا وہ پاجامہ لے کر آؤ۔ حضرت نائلہ پوچھتی ہے کہ سلوایا تو تھا، آپ استعمال تو نہیں کر رہے تھے، آپ تو ہمیشہ تہبند استعمال کرتے ہیں، اب اس وقت پاجامے کی کیا ضرورت ہے، اس وقت پاجامے کو کیا کریں گے اب؟ آپ فرماتے ہیں، نائلہ لگتا ہے آج میرا سفر ہے، جانا ہے میں نے، کیونکہ افطاری کا انتظام وہاں پہ ہو رہا ہے، دسترخوان وہاں پہ لگ رہا ہے جنت میں، میں نے جانا ہے، اور یقیناً شہادت ہے دشمن آ کر حملہ کریں گے، ہو سکتا ہے کہ شدت تکلیف میں تڑپتے ہوئے کہیں میرا ستر نہ کھل جائے، اس لیے چاہتا ہوں کہ پہلے سے پاجامہ پہن لوں، ساری زندگی حیا کی گزاری ہے، دنیا سے بھی حیا کے ساتھ ہی جانا چاہتا ہوں۔ چنانچہ پاجامہ پہنتے ہیں اور پھر 18 ذی الحج کو ہی اسی دن محاصرہ توڑتے، محاصرے کے جنہوں نے محاصرہ کیا ہوا تھا باغیوں نے، وہ ایک طرف سے اندر داخل ہوئے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انتہائی بے دردی سے شہید کیا گیا، اور ان کی شہادت کے بعد جو امت میں انتشار پھیلا ہے، آج تک وہ امت یکجا نہیں ہو سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان نفوس قدسیہ کی حقیقی سچی محبت نصیب فرمائے اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخر میں اتنا عرض کروں گا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارے ایک غازی نے، فیصل خالد نے، ایک گستاخ کو، نبوت کے جھوٹے دعوے دار کو، شیطان کے پیروکار کو عدالت میں قتل کیا، تو ہم فیصل خالد کو اس امر پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جب ہمارے
قانون کے اندر قانون موجود ہے 295 سی موجود ہے تو اس پر اگر عمل درآمد باقاعدگی سے اور پوری طرح کرایا جاتا تو ایسے واقعات پھر سامنے نہ آتے کیونکہ مسلمان جو کچھ بھی ہو مسلمان جتنا بھی گیا گزرا ہو اس کے سینے میں اس کے دل میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر وقت موجود رہتی ہے وہ ہر بات برداشت کر سکتا ہے وہ ہر ظلم برداشت کر سکتا ہے وہ بھوک اور پیاس برداشت کر سکتا ہے لیکن ایک مسلمان اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی اور بے ادبی ذرا سی بھی برداشت کوئی نہیں کر سکتا اس کے لیے کسی مولوی کا ہونا ضروری نہیں ہے اس کے لیے مدرسے میں پڑھا ہوا ہونا ضروری نہیں ہے اس کے لیے فتویٰ لینے کی ضرورت نہیں ہے کوئی بھی مسلمان ہو جب کہ اس کے سامنے ایسی بات ہوگی تو پھر وہ برداشت نہیں کر سکے گا اور اس کا واحد حل یہی ہے کہ قانون موجود ہے اسی قانون پر عملداری کو لازمی قرار دیا جائے اور پابند کرایا جائے عدالتوں کو کہ اس قانون پر وہ عمل کریں اور اسی کے تحت ہی جو اس قسم کے مجرمین ہیں ان کو سزا دی جائے جب سزا پر وقت ملتی رہے گی تو پھر اس قسم کے واقعات جنم نہیں لیں گے تو لہٰذا اب اگر فیصل خالد نے یہ قدم اٹھایا ہے ہم اس کی جرأت کو اس کے اٹھے ہوئے اس قدم کو سلام پیش کرتے ہیں ہم اسے خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں یہ صرف میری آواز نہیں صرف آپ کی آواز نہیں امت مسلمہ کی آواز ہے کہ اس نے جو کام کیا ہے وہ غیرت ایمانی کا تقاضا تھا اس کی غیرت ایمانی ہی تھی اس کے تحت ہی اس نے یہ کام کیا ہے اور بحیثیت مسلمان ہم سب یہ کہتے ہیں کہ اس کو فی الفور رہا کیا جائے اور اس پر لگائے گئے سارے مقدمات کو ختم کیا جائے کیا آپ اس کی تائید کرتے ہیں جزاک اللہ